अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, क्या हाल है? ठीक है। अच्छा, आज आपके लिए बहुत अहम वीडियो मैं लेके हाज़िर हुआ हूँ, जो आपके लिए बहुत अहम है। उसका नॉलेज आपको नहीं होगा, उसकी इंफॉर्मेशन और उसकी डिटेल आपके पास नहीं होगी, उम्मीद है। आज मौजू क्या है कि कुरान मजीद की तिलावत के दौरान जब हम कुरान मजीद को पढ़ते हैं तो ज़ाहिर बात है एक एक हर्फ करके हम उसको तरतीब के साथ उसको अदा करते हैं। तो कुरान मजीद को तिलावत करने के दौरान पढ़ने वाले को एक हर्फ के बारे में किन असूलों या किन कवायद या किन बातों का पता होना चाहिए ताकि वो कुरान मजीद का एक एक हर्फ सही अदा कर सके। तो आज हम देखते हैं, एक मिसाल आपको समझाता हूँ। अगर आपको ये चीज़ समझ आ गई तो उम्मीद है कि आपके कुरान मजीद के दौरान काफ़ी हद तक जो गलतियाँ हैं वो ठीक हो सकती हैं। और मेरा ये वीडियो बनाने का मकसद भी यही है कि हम कुरान मजीद को जब पढ़ें तो उसकी इंफॉर्मेशन एक एक हरफ की हमारे पास मौजूद होनी चाहिए। तो इसके हवाले से सबसे पहले मैं एक आपको मिसाल देकर समझाता हूँ कि मिसाल के तौर पर हमारे पास एक हर्फ है हा। हा हमारे पास एक हर्फ है और सबसे पहला जो हमारे पास जो वर्ड है नंबर एक है हर्फ। वो कौन सा है? हमारे पास वो हर्फ है हा। हमारे पास हा एक हर्फ है, ये आपको समझा रहा हूं। और नंबर दो, ये हर्फ हमें समझ आ गया कि ये हमारे पास हा एक हर्फ है। अब नंबर दो पर हमें किस चीज का पता होना चाहिए? वो हर्फ की आवाज यानी कि सिफ्त क्या है, यानी कि इस हर्फ को हमने मोटा पढ़ना है या बारीक अदा करना है। ये चीज का जानना भी हमारे लिए बहुत अहमियत का हामिल है, बहुत अहमियत रखता है हमारे लिए। हमारे पास फर्ज करें जो हर्फ हमारे सामने है वो है हा, और ये हर्फ है हरूफ मुस्ताफिला से है, ठीक है। यानी कि इसको हम बारीक आवाज के साथ पढ़ेंगे, क्योंकि हरूफ तहज्जी जो हम पढ़ते हैं उनको हम तीन कैटेगरी में, तीन दर्जों में हम उसको तकसीम करते हैं। सबसे पहले हम कि 7 हरूफ ऐसे होते हैं जो हमेशा मोटे पढ़े जाते हैं, जिनको मोटी आवाज के साथ हम अदा करते हैं। और 19 हरूफ हमारे पास ऐसे हरूफ हैं जो हमेशा बारीक पढ़े जाते हैं, और 3 हरूफ ऐसे हैं जो कभी मोटे पढ़े जाते हैं और कभी उनको हम बारीक पढ़ते हैं। तो ये हा जो हमारे पास हर्फ है ये बारीक पढ़ने वाला है, इसकी सिफ्त है बारीक पढ़ना। इसको हम बारीक आवाज के साथ इसको पढ़ेंगे। और नंबर 3 हमारे पास क्या चीज होनी चाहिए, किस चीज की इंफॉर्मेशन, किस चीज की मालूमात हमारे पास होनी चाहिए कि ये जो हर्फ हा हमारे पास हर्फ है इसका मखरज क्या है, यानी कि ये हर्फ अदा कहाँ से होता है। और ये हा हरूफ हल्की या हरूफ हल्किया में से है, और हरूफ हल्किया के 3 दर्जे होते हैं। 6 हरूफ हैं और 3 उसके दर्जे हैं। एक हमजा हा होता है, ये हलक के निचले हिस्से से इसको हम अदा करते हैं। और आइन हा ये 2 हरूफ हैं, इनका एक मखरज है और ये हलक के दरमियानी हिस्सा से अदा होते हैं। और गाइन खा ये 2 हरूफ हैं और उनका मखरज भी एक है, एक जगह से निकलते हैं और ये हलक के ऊपर वाले हिस्से से। और हमारे पास जो हा है वो हलक का दरमियानी हिस्सा है, हम इसको हलक के दरमियानी हिस्से से अदा करेंगे। अगर हम आगे पीछे इसको अदा करेंगे तो ये हमारा हर्फ गलत हो जाएगा। अब नंबर 4 पर हमें किस चीज का पता होना चाहिए? हमारे पास जो मिसाल है उसके हवाले से हमारे पास हा के ऊपर है हरकत, एक है जबर की। और ये हरकत, इसकी हरकत की भी पहचान हमारे लिए बहुत अहम है कि बाज़ बच्चों को ये हरकत का भी पता नहीं होता, जिसकी वजह से हमारी बेसिक गलतियां सामने आती हैं। अब नंबर 4 पर है कि इसके ऊपर जो हरकत है वो हमारे पास है जबर। अब जबर यहां तक नंबर 4 तक हमें इंफॉर्मेशन मिल गई।
اور اب ہے اس حرکت کو، اس کی آواز کیا ہے، کس آواز کے ساتھ ہم اس حرکت کو ادا کریں گے. اور یہ زبر واضح یا اس کو کھول یا اس کو منہ کھول کر ہم اس کو ادا کرتے ہیں، یعنی کہ عام زبان میں اگر ہم اس کو کہیں تو اس کو ہم موٹی آواز کے ساتھ اس کو ادا کریں گے. اب نمبر 6 کہ یہ جو حرکت ہے ظاہری بات ہے اس کی آواز کے ساتھ اس کو کوئی لمبائی بھی ہوگی، تو حرکت کی لمبائی کیا ہے، یہ جو زبر ہے اس حرکت کی لمبائی کیا ہے، کیا ہم اس کو لمبا کر کے پڑھیں گے یا ہم اس کو جلدی پڑھیں گے، اس کا پتہ ہمیں ہونا چاہیے. یہ جو حرکت ہمارے پاس ہے اس کی لمبائی ہے ایک حرکت، یا آدھے الف کے برابر آپ اس کو کہہ سکتے ہیں، یا عام زبان میں اگر کہیں تو اس کو جلد ادا کرتے ہیں. اب نمبر 7 پر ہے کہ اس کی ادائیگی کا طریقہ کیا ہوگا. اتنی چیزیں سمجھنے کے بعد ہمیں ظاہری بات ہے یہ حرف کو پڑھنا تو ہے، تو اس ایک حرف کو پڑھنے کے لیے اس کا جو طریقہ ہے، یہ 6 چیزیں جاننے کے بعد نمبر 7 پر جو چیز ہمارے پاس ہے کہ اس کو ہم کیسے پڑھیں گے، یہ ساری انفارمیشن کے بعد تو اس کو ہم پڑھیں گے موٹی آواز کے ساتھ، اس کو بغیر کھینچے اس کو ہم جلد ادا کریں گے. اور نمبر 8 پر ہے کہ ہم اس کو حرف کے بعد حرف جو پڑھنا ہوتا ہے اس کی ترتیب کا قائم اور برقرار رکھنا ہمارے لیے بہت اہمیت رکھتا ہے. اگر ہم ترتیب کو برقرار نہیں رکھیں گے تو بھی ہماری غلطیاں ختم نہیں ہوگی، ہم حرف کے بعد دوسرا حرف بھی پھر غلط پڑھنا شروع کر دیں گے. ترتیب کا لحاظ رکھنا اور اس کو برقرار رکھنا بھی ہمارے لیے ایک حرف کو پڑھنے کے لیے بہت ضروری ہوتا ہے. تو آج یہ 8 چیزیں جو میں نے ایک مثال کے طور پر آپ کو سمجھائی ہیں کہ قرآن مجید کا ایک حرف جب ہم پڑھتے ہیں ظاہر بات ہے ایک حرف کے بعد پھر دوسرا وہ بھی ایک حرف ہوتا ہے، لیکن ہم اس کو ترتیب کے ساتھ ادا کرتے ہیں. تو قرآن مجید کی تلاوت کے دوران پڑھنے والے کو ایک حرف کے بارے میں جن باتوں کا جاننا ضروری ہے وہ تقریباً 8 چیزیں ہیں. اگر وہ 8 چیزوں کی انفارمیشن بغیر تجوید کے قواعد کو سمجھنے اور انفارمیشن کے بغیر یہ ساری چیزیں ایک حرف کے پڑھنے کے حوالے سے آپ صحیح ادا نہیں کر سکیں گے، کیونکہ اگر ان کی انفارمیشن آپ کے پاس نہیں ہے تو آپ ہر حرف کے بعد دوسرا حرف بھی غلط ادا کر جائیں گے. بعض کا ہوتا کیا ہے کہ ہمیں انفارمیشن نہیں ہوتی، لیکن ہم بعض اوقات یہ گڈ لک ہوتی ہے کہ قرآن مجید کے ہم الفاظ صحیح ادا کر رہے ہوتے ہیں لیکن ہمیں انفارمیشن نہیں ہوتی. اور بعض ایسے ہمارے پاس دوست احباب ہوتے ہیں کہ ان کے پاس نہ تو انفارمیشن ہوتی ہے اور نہ ان کو پڑھنا آتا ہے. اور ایک کیٹیگری کے لوگ وہ ہوتے ہیں ہمارے پاس جو ان کو انفارمیشن بھی ہوتی ہے، اس کی ڈیٹیل بھی وضاحت بھی ان کے پاس موجود ہوتی ہے اور وہ قرآن مجید کو صحیح پڑھتے بھی ہیں. تو ہم نے ایسے لوگ تیار کرنے ہیں. دعا کرتے ہیں کہ یہ ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی اور آپ اس کے ذریعے کافی چیزیں سمجھ چکے ہوں گے اور آپ کو یہ لیکچر آپ کو بہت زیادہ فائدہ دے گا. دعا کرتے ہیں کہ اللہ کی ذات مجھے اور آپ کو اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے اور قرآن مجید کو جو انفارمیشن ہے جس طریقے سے ہمیں پڑھنا چاہیے اس طرح ہمیں اس کو پڑھنے کی اللہ کی ذات ہمیں توفیق عطا فرمائے. تو اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو آپ اس کو لائک کریں اور دوست احباب کو اس کا حصہ بنائیں اور اس چینل کے ساتھ منسلک ہوں، کیونکہ یہ چینل صرف آپ لوگوں کے لیے ہے اور آپ لوگوں کے بچوں کے لیے ہے. دعا کرتے ہیں کہ اللہ کی ذات اس کے ذریعے آپ کو زیادہ سے زیادہ قرآن مجید سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے اور موقع عطا فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.